बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। पीपीएससी की न्यूज़ अपडेट के साथ आज की जो ताज़ा तरीन कार्रवाई है उसके बारे में आपको बताते हैं। इस वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे दोनों चैनल हैं, एक सपेज जीके अकेडमी है, दूसरा क्विक जॉब इंफॉर्मेशन है। इसके बाद हमारे सामने जो है आपको पता है कि हम ये जो हमारा क्विक जॉब इंफॉर्मेशन का चैनल है उसका नीचे लिंक मौजूद है, उसके ऊपर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। पीपीएससी की जो आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट्स हैं उसके अबाउट हम आपको आगाह करते हैं। आज हमें पूरा यकीन था कि पीएमएस का रिज़ल्ट आ जाएगा, सब इंस्पेक्टर का रिज़ल्ट आएगा, लेकिन कोई भी रिज़ल्ट नहीं आया। तो खैर घबराने की ज़रूरत नहीं है। और पीएमएस का जो रिज़ल्ट था वो तो मुझे पर पक्का यकीन था, अथेंटिक खबर से पता नहीं क्यों नहीं आया। खैर कोई मसले वाली बात नहीं। एक तो पीपीएससी ने आज एक एडवर्टाइजमेंट नंबर 28 लगाई है। अल्लाह करे एडवर्टाइजमेंट नंबर 29 कल दोबारा आ जाए। अगर कल नहीं है तो फिर संडे को इंशाल्लाह ताला पूरा इम्कान है आने का। अच्छा जी, इसके अबाउट ये देखें 28 नंबर है एडवर्टाइजमेंट। इसके अंदर आप चेक कर सकते हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर की ये पोस्ट है, एक पोस्ट है, ओपन मेरिट की है। मास्टर डिग्री के सब्जेक्ट में हो, सोशियोलॉजी में हो, क्रिमिनोलॉजी में हो, या स्ट्रेटजिक स्टडी, या प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, या पॉलिटिकल साइंस, या पब्लिक पॉलिसी, या फिर मैस कम्युनिकेशन, या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में हो, और ये जनाब 5 साल का एक्सपीरियंस भी साथ चाहिए। जनरल नॉलेज का टोटल पेपर आएगा। इसके बाद प्रिंसिपल चाहिए जो कि वेटरनरी, आपको पता है कि जानवरों का जो एक हॉस्पिटल होता है पुलिस डिपार्टमेंट में, तो वहाँ पे आपको पता है कि पुलिस के जो इंतहाई वो जो डॉग्स होते हैं उनके लिए चाहिए। तो खैर ये वेट के लिए है। इसके बाद है जनाब मेडिकल ऑफिसर फीमेल, मेडिकल ऑफिसर मेल। इसके बाद एमबीबीएस डॉक्टर। ये एक पोस्ट है जनाब एग्रीकल्चर डायरेक्टरेट में, इसमें है असिस्टेंट डायरेक्टर इंफॉर्मेशन। बीएस एग्रीकल्चर चाहिए, 5 ईयर का इसमें एक्सपीरियंस भी चाहिए। इसके बाद जनाब ये एग्रीकल्चर की पोस्टें हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर पीयूबी, मास्टर डिग्री चाहिए कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट में। तो एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था कि सर इक्विवेलेंट जो क्वालिफिकेशन है तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं। इक्विवेलेंट का भाई मतलब ये होता है कि आपकी मैथ्स कम्युनिकेशन में बीएस 4 ईयर प्रोग्राम हो, या ऐसी डिग्री जो बीएस मास कम्युनिकेशन के इक्विवेलेंट हो, तो वो बंदा एलिजिबल होता है। अच्छा जी, और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इक्विवेलेंट डिग्री जो है मैथ्स कम्युनिकेशन की वो कौन सी होती है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपके पॉइंट सारे क्लियर हो जाते हैं। अच्छा जी, इसके बाद जनाब हमारे सामने ये है असिस्टेंट, पर्सनल असिस्टेंट, ग्रेजुएशन सिंपल चाहिए, लेकिन इसके अंदर जो है आपको पता है कि स्टेनोग्राफर की भी चाहिए। ठीक हो गया। खैर मैं आपको पीपीएससी की जो इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन के अबाउट है वो बता दूं ताकि लोग जो है जिस तरह मतलब है कि अप्लाई करते हैं ऐसा ना हो कि वो गलती कर सकें। हाँ जी, मैथ्स कम्युनिकेशन के इक्विवेलेंट कौन कौन सी डिग्री हो सकती है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। ये देखें जी 14 नंबर पर आए जर्नलिज्म या मैस कॉम। तो इसको आप देख सकते हैं। ये जनाब वो कहते हैं जी सेकंड क्लास मास्टर डिग्री इन एमए डेवलपमेंट जर्नलिज्म, एमए मैथ्स कम्युनिकेशन, एमएससी मैथ्स कम्युनिकेशन स्टडीज़, एमएससी मैथ्स कम्युनिकेशन एंड मीडिया स्टडीज़, और बीएस मीडिया स्टडीज़। यानी ये जिनके पास डिग्री है ना वो बंदा एलिजिबल है पोस्ट के ऊपर। ठीक हो गया। इसके बाद जनाब हेड नर्स मेल और फीमेल है, और ये हमारे पास की आज इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। बाकी इंशाल्लाह ताला आप जानते हैं कि पीपीएससी का जो नया शेड्यूल है उसके मुताबिक आपको पता है कि 26 नवंबर को जो पेपर होने वाला है, और वो जो हमारे पास सामने मौजूद है। इंस्पेक्टर स्टैंप्स के बारे में लोग अक्सर पूछते रहते हैं मुझे। इसका 80% लॉ के अबाउट आएगा। लॉ का मतलब है कि जो एलएलबी में आपने सब्जेक्ट पढ़े हुए हैं ना उनको आप अच्छी तरह से रिवाइज करें। ठीक हो गया। इसके बाद लॉ के अंदर जो आप
اسسٹنٹ ڈائریکٹر پبلک پراسیکیوٹر کے پیپر دیتے ہیں، اس میں ایک 100 نمبر کا جنرل اس کا آتا ہے، لا کا پیپر آتا ہے، اس کے پاس پیپر لے لیں. اور اس کے علاوہ پی ایم ایس اور سی ایس ایس کے اندر جو لا کا سبجیکٹ ہوتا ہے تو اس میں جو آبجیکٹیو ٹائپ 10-20 نمبر کے آ رہے ہوتے ہیں، تو پچھلے 30 سالہ 20 سالہ پچھلے 20 بلکہ 30 سالہ جو پیپر ہیں وہ اس کے آبجیکٹیو نکال لیں تو تقریباً 500-600 MCQ بن جائے گا. اس کو اچھی طرح کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا پیپر اچھا ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ ساری چیزیں موجود ہیں. اور اسی طرح 27 تاریخ کو جو پیپر ہونے والا ہے تو یہ دیکھیں، یہ جناب ہمارے سامنے جو پیپر آ رہے ہیں اس میں سب سے اہم پیپر جو ہے یہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیبر کا ہے. تو اس کا آپ کا پتہ ہے کہ ہمارا فاسٹ ٹریک گروپ چل رہا ہے، آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو کام آ سکتے ہیں. اس کے اباؤٹ اور امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ یہاں پہ کلبنگ ٹیسٹ کی ڈیٹیل دی ہوئی ہے. کلبنگ ٹیسٹ جو ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ اب ایک اسٹوڈنٹ مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ سر میرا جو پیپر ہے وہ میں نے 4 جگہ پہ اپلائی کیا تھا، اب میں کیا کروں، ایک ہی دن پیپر ہے. تو یہ دیکھیں، یہ جو پیپر ہے نا یہ کمپیوٹر آئی ڈی ہے، کمپیوٹر آئی ڈی مین 27 یہ والا، ٹھیک ہو کیا. تو یہ تمام کیسز جو جہاں پہ آ رہے ہیں کمپیوٹر آئی ڈی 27 میں 1-2 تقریباً کتنے آ رہے ہیں، 10 آ رہے ہیں. یہ 10 کے 10 ایک ہی پیپر ہوگا، چاہے آپ نے 10 جگہ بھی اپلائی کیا ہو ایک ہی پیپر ہوگا، ایک ہی نمبر کاؤنٹ ہوں گے آپ کے. فار ایگزامپل آپ کے نمبر لیبر آفیسر میں یا لیبر انسپیکٹر دونوں کا آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے، آپ کے نمبر 50 آ رہے ہیں تو دونوں میں 50 ہوں گے. میرٹ پھر بنے گا یا نہیں بنے گا وہ قسمت کی بات ہے. اچھا جی، اس کے بعد میں جناب آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ یہ جناب جو ہمارے پاس اسٹوڈنٹ کی بہت زیادہ فرمائش ہے کہ سر جو ایجوکیٹر کی جابز آ رہی ہیں اس کے اباؤٹ جو ہے ہمارا ایک نیا سیشن سٹارٹ کیا جائے. تو یہ جناب آپ کو میں دکھا دیتا ہوں کہ جس کا باقاعدہ آغاز جو ہے الحمدللہ 15 اکتوبر سے کیا جا رہا ہے اور پہلے دن کلاس بالکل فری ہوگی. اور اس کے اباؤٹ میں ویسے آپ کو جنرل انفارمیشن دے رہا ہوں کہ چونکہ سائنس کا جو پیپر آئے گا وہ 50% جنرل نالج آئے گا اور جو آرٹس کا آئے گا وہ جو آرٹس کا آئے گا وہ 100 نمبر کا جنرل نالج آئے گا. دیٹ از وائی اس کی جو سیٹیں ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس مہینے کے اینڈ سے پہلے آ جائیں گی، یعنی 20 نومبر کے بعد اناؤنسمنٹ ہو جائے گی. اور اس کا جو ایگزام ہوگا وہ جنوری کے مڈ یا جنوری کے اینڈ پہ جائے گا. تو ہمارا یہ 31 جنوری تک یہ رہے گا سیشن، 2.5 مہینے کا یہ سیشن ہوگا. اس کی ٹوٹل اکٹھی فیس لی جائے گی، پر منتھ فیس نہیں ہوگی. تو اس کے اباؤٹ میں ڈیٹیل بعد میں شیئر کروں گا، بٹ آپ کو بتانا بہت ضروری تھا. تو انشاءاللہ تعالیٰ تاکہ لوگ جو پوچھ رہے تھے ان کا یہ مسئلہ ان کا لیے ایک گڈ نیوز ہو گیا. باقی آپ کے سامنے جناب جو نئی نیوز ہے کہ ہم آپ سے فوراً شیئر کریں گے. باقی فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے اباؤٹ میں آپ کو تھوڑی سی بات بتانا چاہتا ہوں، لیکن اس کے اباؤٹ جو ہے کوئی نیوز تو نہیں ہے، تو لہٰذا انشاءاللہ تعالیٰ ہم نئی نیوز کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.